आवाज़ी समातुन ताईं रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंदन। आप सुन रहे हैं रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंदन। ख़बरों, तजज़ियों और तबसरों पर मुश्तमिल प्रोग्राम आज का अहवाल के साथ में आपकी खिदमत में हाजिर आपकी मेज़बान शान से। प्रोग्राम के आगाज़ में आपके लिए दुआ कि आप जहां भी रहें खुश व खुर्रम रहें। 18 मार्च 2025 मंगल के दिन ये प्रोग्राम रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंदन के स्टूडियो से आपकी खिदमत में बराह रास्त नशर किया जा रहा है। सबसे पहले हालत हाजरा पर एक नज़र डालते हैं। कारपोरेट फार्मिंग के नाम पर सिंध से होने वाली नाइंसाफ़ी का मामला अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक़ कौंसिल में पहुंच गया। वर्ल्ड सिंधी कांग्रेस की नुमाइंदगी करते हुए डॉक्टर हिदायत भुट्टो ने अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक़ कौंसिल के 58वें इजलास में पाकिस्तानी फ़ौज की जानिब से सिंध में ज़बरदस्ती ज़मीनों पर कब्ज़े के संगीन मसले पर शदीद तशवीश का इज़हार किया। अपने ख़िताब में डॉक्टर भुट्टो ने कौंसिल की फौरी तवज्जात दिलाते हुए कहा कि सिंध में ज़रई ज़मीनों पर फ़ौज के कब्ज़े को कारपोरेट फार्मिंग का नाम देकर नाजायज़ तौर पर हासिल किया जा रहा है, जो एक ख़तरनाक रुझान बनता जा रहा है। उन्होंने इंकशाफ किया कि 2024 में 52,700 एकड़ ज़रई ज़मीन फ़ौज को कारपोरेट फार्मिंग के लिए अलाट की गई, जबकि 2025 में फ़ौज ने मज़ीद 10,000 एकड़ ज़मीन मांगी है, जिसमें उमरकोट ज़िले के एक झील भी शामिल है। फ़ौज मजमूई तौर पर सिंध के 1.3 मिलियन एकड़ ज़मीन पर कब्ज़े के मंसूबे रखती है। डॉक्टर भुट्टो ने जोर दिया कि माजी की तरह रियासत ताकत, धौंस और जबर का इस्तेमाल करते हुए मकामी लोगों को उनकी ज़मीनों से बेदखल कर रही है। इस कब्ज़े के नतीजे में हज़ारों ख़ानदान बेघर हो रहे हैं, देहात तबाह हो रहे हैं, गुर्बत में इजाफा हो रहा है, तारीख़ी मकामात मिट रहे हैं और सिंध के अवाम के बुनियादी इंसानी हकूक़ पामाल किए जा रहे हैं। उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा से मुतालबा किया कि वो पाकिस्तान पर दबाव डाले ताकि फ़ौज और इसके इत्तहादियों को ज़रई और रिहायशी ज़मीनों की अलाटमेंट पर पाबंदी लगाई जाए। डॉक्टर भुट्टो ने मज़ीद मुतालबा किया कि कारपोरेट फार्मिंग के नाम पर कब्ज़ा की गई ज़मीनें बेज़मीन हारियों में तकसीम की जाएँ ताकि सिंध के गरीब अवाम की मुश्किलात कम हो सकें। हम इंसाफ का मुतालबा करते हैं और अक़वाम मुत्तहिदा से अपील करते हैं कि वो सिंध के मज़लूम अवाम के हक़ में खड़े हों और उनके बुनियादी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाएं। सिंध में ज़मीनों पर कब्ज़े के ख़िलाफ़ एहतजाज। सिंध में बढ़ती हुई बेचैनी के दौरान फ़ौज की ज़मीनों पर कब्ज़े के ख़िलाफ़ एहतजाज शिद्दत इख्तियार कर रहे हैं। सियासी और समाजी तंजीमें आलमी बरादरी से फ़ौरी मुदाखलत का मुतालबा कर रहे हैं ताकि सिंध की ज़रई ज़मीन को फ़ौजी कब्ज़े से बचाया जा सके। दूसरी जानिब साना और वर्ल्ड सिंधी कांग्रेस कनाडा चैप्टर की तरफ से पाकिस्तान कौंसलेट टोरंटो के सामने एहतजाज किया गया। साना और वर्ल्ड सिंधी कांग्रेस कनाडा चैप्टर ने दरिया सिंध पर मुतनाज़ा नहरों की तामीर के ख़िलाफ़ पाकिस्तान कौंसलेट के सामने एहतजाजी मुज़ाहरा किया। एहतजाजी मुज़ाहरे में सिंधी एसोसिएशन ऑफ नॉर्थ अमेरिका साना की नुमाइंदगी वुमन वीपी शाहिदा शेख, इन्फॉर्मेशन सेक्रेटरी हबीब मेमन समेत बड़ी तादाद में सिंधी कम्युनिटी के अरकान ने की। एहतजाज के दौरान कनाडा के डिप्टी ऑर्गेनाइज़र और वर्ल्ड सिंधी कांग्रेस के एसी मेंबर दुआ कल्हड़ो ने खिताब करते हुए कहा कि हम यहाँ एक कम्युनिटी के तौर पर जमा हुए हैं। सिंधु सिर्फ एक दरिया नहीं, सिंधु हमारी पहचान है जो ख़तरे में है। आए मिलकर दरियाए सिंध को बचाएं। सीनियर रहनुमा आसिफ पंवर ने कहा कि आसिफ अली जरदारी ने सिंध पर 6 नई नहरों की तामीर की मंजूरी दे दी है, जबकि सिंध को पहले ही 20% कम पानी मिल रहा है। अगर ये पहले ही पानी की कमी है तो मज़ीद नहरें कैसे बनेंगी? हम यहाँ एक आज़ाद मुल्क में अपनी आवाज़ उठा रहे हैं, जहाँ आज़ादी का एहतराम किया जाता है। हम इस मामले को लेकर जाएंगे ताकि हम सिंध की पार्लियामेंट में आवाज़ उठा सकें। कैनेडियन आर्टिस्ट वलीरेंसी ने एहतजाज में शिरकत करके सिंधी अवाम के साथ इज़हार यकजहती किया। सीनियर रहनुमा खैर मोहम्मद कोलाची ने कहा कि हम सिंध के हकूक़ के लिए हर फॉर्म पर आवाज़ उठाएंगे। सिंध एक ज़रई सूबा है, हम अपने हकूक़ पर कोई समझौता नहीं करेंगे। साना के नायब सदर शाहिदा शेख ने कहा कि हम यहाँ अपनी बका के लिए एहतजाज कर रहे हैं। हम सिंध को तबाह नहीं होने देंगे, किसी को हमारा पानी चोरी करने का हक़ नहीं है। पश्तून कौंसिल कनाडा के रहनुमा सिराज खान ने कहा कि पश्तून कौंसिल अपने सिंधी भाइयों के साथ खड़ी है, हम उनके जद्दोजहद में उनका साथ देंगे। यूसुफ कल्हड़ो की बेटी मिनाल कल्हड़ो ने भी कम उम्री में अपनी जज्बाती तकरीर से सबको मुतासर किया।
یوسف کلہڑو نے کہا کہ یہ متنازع نہریں سندھ میں تباہی لا سکتی ہیں، ہمارے پاس اپنے حقوں کے لیے لڑنے کے سوا کچھ چارہ نہیں ہے۔ سندھ ہماری زندگی ہے۔ وارڈ سندھی کانگریس کے وائس چیئرمین حاجن کلہڑو نے کہا کہ سندھ میں بھی اس تحریک میں سندھی بیٹیاں اور بہنیں بڑی تعداد میں شامل ہیں اور مجھے فخر ہے کہ جہاں سندھی لڑکیاں بھی بڑی تعداد میں اس احتجاج میں حصہ لے رہی ہیں۔ ادی سعدیہ نے کہا کہ مجھے خوشی ہے کہ اس احتجاج میں خواتین اور بچوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی، ہم اپنے پانی کے لیے لڑیں گے۔ میں پیر پکاروں کے گاؤں سے ہوں، میں ہر جماعت سے اپیل کرتی ہوں کہ اس احتجاج میں شرکت کریں۔ سانا اونٹاریو کے سیکریٹری عاطف عباسی نے کہا کہ یہ قدم پاکستان کے آئین کے خلاف ہے اور ہم دریائے سندھ کو بچانے کے لیے آخری سانس تک لڑیں گے۔ فضا کلہڑو نے کہا کہ دریائے سندھ کی زراعت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے۔ پانی کی کمی کے باعث سندھ کا ڈیلٹا اور زرخیز زمینیں سمندری نمکیات سے تباہ ہو رہی ہیں۔ سینئر رہنما رب نواز گاہو نے کہا کہ یہ احتجاج تمام سندھیوں کا احتجاج ہے، آئیے آگے بڑھیں اور سندھ کے پانی کو بچائیں۔ سندھ کا پانی فروخت کے لیے نہیں ہے۔ کینیڈا کے پشتون کونسل کے صدر بشرا خان نے کہا کہ یہ نہریں سندھ کی تہذیب کے لیے خطرہ ہے کیونکہ یہ دریائے سندھ کے قدرتی بہاؤ کو روک رہی ہیں۔ ہم سندھ کے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ مصنف پروفیسر ولی اللہ شاہ نے کہا کہ زمین پر ہر چیز پانی کی وجہ سے ہے، اگر پانی نہ ہو تو ہم کیسے زندہ رہ سکتے ہیں؟ سندھ ہماری زندگی ہے۔ ڈاکٹر ذوالفقار علی میمن نے کہا کہ پانی کے بغیر کوئی زندہ نہیں رہ سکتا۔ پیپلز پارٹی کے رہنما گونگے بہرے ہو چکے ہیں، اکثریت کی آواز سننے کو تیار نہیں۔ ہم سندھ کی جنگ لڑیں گے۔ کیلاش موٹوانی نے کہا کہ ہم غدار نہیں ہیں، آپ نے سندھ کے تمام وسائل چوری کیے ہیں اور اب آپ دریائے سندھ کا پانی چوری کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ہم یہ کبھی برداشت نہیں کریں گے۔ عبدالرزاق خشک نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ نہیں چاہتی کہ لوگ خوش رہیں، اگر ملک کو بچانا ہے تو تمام اقوام کو حقوق دینے ہوں گے۔ سندھی لوگوں کو ان کی سرزمین سے بے دخل کیا جا رہا ہے اور دریائے سندھ کا پانی چوری کیا جا رہا ہے۔ ہم بیرون ملک مقیم اس ظلم کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں۔ احتجاج کے دوران سندھی خواتین نے قومی ترانہ گایا۔ مظاہرین نے ایک قرارداد پر دستخط کر کے متنازع نہروں کی تعمیر کے خلاف اپنا احتجاج درج کرایا۔ مظاہرین نے کونسل خانے کے گرد مارچ کیا اور آخر میں ورلڈ سندھی کانگریس کی جانب سے شکریہ ادا کیا گیا۔ دریائے سندھ پر نئے کینال، کارپوریٹ فارمنگ منصوبے اور اٹسا ایکٹ میں ترمیم کے خلاف عوامی تحریک کی جانب سے رضاک آباد میں احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں بڑی تعداد میں عوام نے شرکت کی اور چولستان کینال کے خلاف بھرپور نعرے لگائے۔ ریلی کی قیادت عوامی تحریک کے مرکزی سینئر نائب صدر نور احمد کاتیار، عوامی تحریک کے ضلع ملیر کے صدر پرہ سمرو، ایڈوکیٹ خالد تنیو، سندھی شاگرد تحریک کے مرکزی صدر نوید عباس کلہڑو، سندھی مزدور تحریک کے مرکزی جنرل سیکرٹری زبیر نوناری، سماجی رہنما خدا ڈنو شاہ، ایڈوکیٹ عبداللہ بپڑ، ستار گوپانگ، عزیز لانگھا، سندر کمار، جام ساگر، نبی بخش شیخ، ڈاکٹر رحمت اللہ بروہی، بھورا لال بھیل، مرتضیٰ زور اور دیگر رہنماؤں نے کی۔ اس موقع پر عوامی تحریک کے مرکزی سینئر نائب صدر نور احمد کاتیار نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ دریائے سندھ پر کوئی بھی ڈیم اور کینال بنانے کی سندھ دشمن سازشوں کو سندھ کے عوام نے مسترد کر دیا ہے۔ پنجاب کو سب سے پہلے سندھ کے پانی پر گزشتہ 1.5 صدی سے جاری غیر قانونی قبضے کا حساب دینا ہوگا۔ چولستان کینال کے ذریعے سندھ کے کروڑوں عوام کی نسل کشی کا منصوبہ بنایا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی پنجاب اسمبلی کے ممبران نے دریائے سندھ سے کینال نکالنے کا مطالبہ کیا ہے۔ پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی ایک ہی سکے کے دو پہلو ہیں۔ صدر زرداری نے 8 جولائی 2024 کو دریائے سندھ سے 6 نئے کینال نکالنے کی منظوری دی اور پیپلز پارٹی قرارداد کو ڈھونگ کر رہی ہے۔ پیپلز پارٹی ڈرامے بازی بند کرے اور وفاقی حکومت سے علیحدہ ہو جائے۔ رہنماؤں نے کہا کہ پانی کی قلت کے باعث سندھ پہلے ہی بنجر ہو چکا ہے۔ کوٹڑی بیراج کے نیچے پانی نہ چھوڑنے کی وجہ سے سمندر روزانہ کی بنیاد پر سندھ کی زمین کو نگل رہا ہے۔ انڈس ڈیلٹا کی تباہی کے باعث سندھ کے لاکھوں لوگ بھوک کی وجہ سے مر رہے ہیں۔ دریائے سندھ پر 6 نئے کینال کے ذریعے سندھ کے عوام کا قتل عام کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی کے کینال مخالف بیانات جھوٹ، دھوکہ اور ڈرامے بازی کے سوا کچھ نہیں۔ صدر آصف علی زرداری نے کینالوں کی منظوری دے کر عوام کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کی کوشش کی ہے۔ بلاول بھٹو زرداری کارپوریٹ زرعی فارمنگ منصوبوں کا سب سے بڑا حامی ہے۔ پیپلز پارٹی نے اقتدار کے خاطر سندھ کا چپا چپا پیش دیا ہے۔ سندھ کے محنت کش عوام دریائے سندھ کے تحفظ کے لیے اپنی آخری سانس تک جد و جہد جاری رکھیں گے۔ ٹنڈو آدم میں گورنمنٹ ڈگری گرلز کالج کے طلباء اور پروفیسرز کی جانب سے پروفیسر فاطمہ سندھو ملوکھانی اور پروفیسر ڈاکٹر رابل گل شیخ کی قیادت میں دریائے سندھ پر غیر قانونی نہر کی تعمیر کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔
اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے مظاہرین نے کہا کہ دریائے سندھ سے کینال نکالنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی، سندھ کو اپنے حصے کا پانی دیا جائے۔ شکارپور میں دریائے سندھ سے کینال نکالنے اور جبری گمشدگیوں کے خلاف احتجاج کیا گیا، جس کا ماری سرکے ضلعی صدر سعید احمد، ضلع نائب صدر رفیق مہر، ضلع پریس سیکرٹری اعجاز منگی، قومی کارکن عامر مہر، محمد اشرف مہر، استاد محمد ایوب مہر، نثار بشیر مہر کی قیادت میں قومی شاہراہ پر احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ دھرنے میں موجود کارکنوں رہنماؤں نے دریائے سندھ سے نکلنے والی 6 غیر قانونی نہروں کو مسترد کرتے ہوئے جبری طور پر لاپتہ کیے گئے قومی کارکنوں کی رہائی کا مطالبہ کیا۔ دریائے سندھ سے 6 نئی نہریں نکالنے کے خلاف وارہ کے فنکاروں، اداکاروں اور موسیقاروں کی جانب سے احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ پریس کلب پر ڈھول اور یکتارو چپڑی بجاتے ہوئے نعرے لگائے گئے۔ جمعیت علماء اسلام شہید بے نظیر آباد ضلع کی جانب سے دریائے سندھ سے 6 کینال نکالنے کے خلاف 6 اپریل کو آمری پل پر احتجاجی دھرنے کا اعلان کیا گیا۔ JUI کے ضلع امیر قاری عبدالکریم چنا، تعلقہ امیر مولانا احسان اللہ، ضلع پریس سیکرٹری عبدالرشید اور تعلقہ پریس سیکرٹری نثار احمد کلر نے سکھرن پریس کلب میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا، صوبائی فیصلے کے تحت دریائے سندھ سے غیر قانونی نہر نکالنے کو سندھ کی سرسبز زمینوں کو خشک کرنے کے خلاف بھرپور احتجاج کریں گے۔ 6 اپریل کو آمری پل پر تاریخی دھرنا دے کر آواز بلند کریں گے، دریائے سندھ پر کوئی نہر نہیں بننے دیں گے۔ نواب شاہ پیسٹی سائیڈ اینڈ سیڈ یونین نے دریائے سندھ سے کھودی جانے والی نہروں کے خلاف نواب شاہ 0 پوائنٹ سے نواب شاہ پریس کلب تک احتجاجی ریلی نکالی۔ اس موقع پر محمد خان محمد، اس پر یار علی جلالانی، شہزاد شاہ، لکھوان انڑ، نعمان شوکت، فیض محمد سہتو، جلال ٹاوری، سہیل چانڈیو، خادم مہر، سجاد شاہ، نظام الدین جلالانی اور دیگر نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ وفاق نے ہمیشہ سندھ کے حقوق اور وسائل پر ڈاکہ ڈالا ہے، اب ایک بار پھر دریائے سندھ پر غیر قانونی طور پر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے، جس سے سندھی قوم اور سندھ کے عوام کی حمایت چھیننے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پہلے سندھ میں پانی نہ ہونے کی وجہ سے ہزاروں ایکڑ اراضی بنجر ہو چکی ہے، تھر میں لوگوں کو پینے کا پانی میسر نہیں، اور اب وفاقی حکومت دریائے سندھ سے غیر قانونی نہریں نکال کر سندھ کو بنجر بنا رہی ہے، جبکہ سندھ کے لوگوں کا پانی پر زیادہ حق ہے، لیکن پنجاب ہمیشہ ہم سندھیوں کے ساتھ سنگین ناانصافی کرتا رہا ہے اور سندھ کے عوام نے ہمیشہ احتجاج کیا ہے اور سندھ کا پانی روکنے کی سازشیں ناکام بنائی ہیں۔ انہوں نے خبردار کیا کہ اب تک سندھی قوم اور سندھ کا ہر فرد پرامن ہے، اگر دریائے سندھ سے نہر نکالنے کا فیصلہ واپس نہ لیا گیا تو سندھ پنجاب بارڈر پر دھرنا دیا جائے گا اور پھر ایک منظم اور مؤثر تحریک چلائی جائے گی۔ کندھکوٹ شہر میں بدامنی عروج پر ہے، تاج برادری کو بھتہ دینے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں اور نہ دینے پر انہیں سرعام قتل کیا جا رہا ہے۔ شہری اتحاد اور آل پارٹیز کی کال کندھکوٹ میں پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا، جس میں مظاہرین نے امن امان کی بحالی کا پرزور مطالبہ کیا۔ احتجاجی مظاہرے میں غلام مصطفیٰ میرانی، اکرم خان باجکانی، ڈاکٹر مہر چند، ڈاکٹر وقار احمد، خواجہ شمس علی باجکانی، اشوک لال سونارو، ذریت ساگر بجارانی، مولانا رفیع الدین چنا، حاجی حضور بخش سونارو، عبدالعزیز خان باجکانی، عبدالعزیز خان باجکانی اور عبدالعزیز خان باجکانی سمیت مختلف سیاسی، سماجی اور مذہبی رہنماؤں نے شرکت کی۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ اگر حکومت اور پولیس حالات کو کنٹرول نہیں کر سکتے تو عوام کو اپنی حفاظت خود کرنا ہوگی۔ تاجروں اور عام شہریوں نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر ڈاکوؤں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے اور تاج برادری کو تحفظ فراہم کیا جائے، بصورت دیگر احتجاج کا دائرہ کار مزید وسیع کیا جائے گا۔ پاکستان میں احتساب کے وفاقی ادارے نیب کا کہنا ہے کہ پراپرٹی ٹائکون ملک ریاض کی کمپنی بحریہ ٹاؤن کے کراچی، لاہور، تخت پڑی، نیو مری اور اسلام آباد میں واقع رہائشی اور کمرشل عمارتوں کو سیل کیا گیا ہے۔ ایک بیان میں نیب نے شہریوں کو متنبہ کیا ہے کہ وہ بحریہ ٹاؤن کے رہائشی اور کمرشل منصوبوں میں سرمایہ کاری سے گریز کریں۔ منگل کو راولپنڈی کی ایک احتساب عدالت میں بحریہ ٹاؤن کے مبینہ ناجائز قبضوں سے متعلق ابتدائی سماعت ہوئی ہے۔ عدالت نے ملک ریاض، ان کے بیٹے علی ریاض اور سابق وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کو بھی پیشی کے نوٹسز جاری کر رکھے تھے، تاہم ان میں سے کوئی بھی ملزم عدالت کے سامنے پیش نہیں ہوا۔ جج اکمل خان نے اس مقدمے کی سماعت 20 مارچ تک ملتوی کی ہے۔ اس عدالتی کارروائی کے بعد نیب نے ایک تفصیلی اعلامیہ جاری کیا، جس میں کہا گیا ہے کہ نیب نے دیگر سرکاری اداروں کے ساتھ مل کر مفرور ملزمان کو پاکستان واپس لانے کے لیے بھرپور کوششیں شروع کر دی ہیں تاکہ ایسے افراد کو انصاف کے کٹہرے میں لایا جا سکے۔ نیب کا کہنا ہے کہ بحریہ ٹاؤن راولپنڈی میں ملک ریاض کی
कई जायदादों को सरकारी तहवील में लिया गया है। पाकिस्तान में रियल एस्टेट के शोबे पर कड़ी नज़र रखने वाले तज्ज़ियाकार एहसन मलिक ने नेब और FIA की तरफ से इख्तियार किए गए तरीक़ाकार पर तनकीद की है। उन्होंने कहा कि ये इदारा बहुत अरसे बाद जागे हैं, क्योंकि जो अमलाक बेज़ब्त हो रही हैं पहले यही इदारे उनके ट्रांसफ़र लेटर तक भी जारी करते थे। उन्होंने कहा कि अगर मलिक रियाज ने कुछ गलत किया है तो फिर उसकी सज़ा उनको मिलनी चाहिए। एहसन मलिक के मुताबिक जो घर किसी ने ख़रीदा है और टैक्सेस और ड्यूटी अदा करके अलाटमेंट लेटर भी लिया है तो अब ख़रीदार को तो सज़ा मत दे। उन्होंने कहा कि इसमें अब हुकूमत एक ऐसा फार्मूला तैयार कर सकती है जिससे अवाम और आम ख़रीदार को नुकसान न उठाना पड़े। एहसन मलिक के मुताबिक बहरिया टाउन के दफातर में मुतलका सूबाई महकमों के रेवेन्यू अफसरान को हटाकर इस अमल की दुरुस्तगी की जा सकती है और इदारे नए सिरे से फ़ीस या चार्जेस ख़रीदारों से ले सकते हैं। ताहम उन्होंने कहा कि अब किसी आम आदमी को इसकी मेहनत की कमाई से हासिल की गई जायदाद से महरूम नहीं किया जा सकता है। उनके मुताबिक कराची में सिंध वाटर बोर्ड ने मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि मलिक रियाज के ख़िलाफ़ 14 अरब के वाजिबात हैं और इस वजह से पानी का कनेक्शन मुनक़ता किया गया है। एहसन मलिक के मुताबिक सिंध वाटर बोर्ड को ये वाजिबात मलिक रियाज से ही लेने चाहिए और आम आदमी से अब पानी बिल बराह रास्त बोर्ड खुद वसूल करे। वो कहते हैं कि मलिक रियाज सिंध वाटर बोर्ड से पानी लेते हैं, अब इस बोर्ड से कनेक्शन काट लिया है और कहा है कि 14 अरब के वाजिबात हैं, अब ख़रीदारों को सज़ा क्यों दे रहे हैं, आम आदमी को इसकी सज़ा दें। बहरिया टाउन ने डीलर्स के ज़रिए हज़ारों फ़ाइलें फ़रोख्त कर रखी हैं, मगर अब लोग जब फ़रोख्त के लिए जाएंगे तो सूरत हाल इतनी अच्छी नहीं होगी। दुनिया के तवील क़ामत अफराद में शामिल नसीर सुमरो शिकारपुर में इंतकाल कर गए। भाई रियाज सुमरो ने नसीर सुमरो के इंतकाल के बारे में मीडिया को आगाह किया और बताया कि 55 साला भाई कई माह से फेफड़ों के आर्ज़े में मुब्तला थे। उन्होंने मज़ीद कहा कि कई माह से नसीर सुमरो का घर में इलाज जारी था। उनकी नमाज जनाजा शिकारपुर में कल सुबह अदा की जाएगी। नसीर सुमरो का कद 7 फीट 9 इंच था। उन्हें दराज कद की वजह से उन्हें कौमी एयरलाइन ने मुलाजमत भी दे रखी थी। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने नसीर सुमरो के इंतकाल पर गहरे दुख और अफसोस का इज़हार किया है। उन्होंने अपने ताज़ियती पैगाम में मरहूम नसीर सुमरो के अहल खाना से ताज़ियत की और हमदर्दी का इज़हार किया। सिंध के ज़िले दादू में जुए के अड्डे पर छापे के दौरान गांव वालों के हमले में 2 SHOs मुतअद्दिद पुलिस एहलकार देहाती ज़ख्मी हो गए। सहराबाद गांव के रिहायशियों ने मुश्तबा जुए के अड्डे पर पुलिस के छापे के दौरान और बाद में कुछ मुश्तबा अफराद की गिरफ्तारी पर तशद्दुद रद्द-ए-अमल का इज़हार किया, जिसमें 2 SHOs और मुतअद्दिद पुलिस एहलकार और देहाती ज़ख्मी हुए। ये छापा जामशुरू के SHO खैर मोहम्मद मल्ला और SHO कोल माइनर जाहिद झटियाल की सरबराही में पुलिस टीम ने मारा था। पुरतशद्दुद रद्द-ए-अमल में कांस्टेबल महमूद, पुलिस वैन ड्राइवर के साथ दोनों अफसरान ज़ख्मी हुए। अब प्रोग्राम में शामिल करते हैं तज्ज़िये और तबसरे। पाकिस्तान के इंडस डेल्टा को समंदर ने निगल लिया, अब नहरों से ख़तरा है। इस हवाले से पेश करते हैं मनीष कुमार की रिपोर्ट। पाकिस्तान के वसीओ अरीज़ इंडस डेल्टा के एक छोटे से माहीगिरी गांव डंडो जेटी पर एक दोपहर को कश्ती उतारी जा रही है और दूसरी बहिरा अरब की तरफ रवाना होने वाली है। सिंधी लोक गुलकारा फौजिया सुमरो की सुरीली आवाज़ करीबी खड़ी कश्ती पर बजते लाउड स्पीकर से बुलंद होती है। पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची से तकरीबन 130 किलोमीटर 81 मील दूर डंडो जेटी खोबर क्रेक के किनारे पर वाक़ है, जो मशरक़ी सिंध के एक साहिली ज़िला ठट्ठे में दरिया सिंध के 2 बज जाने वाली खाड़ियों में से एक है। इस नाली में मीठा पानी होना चाहिए जो समंदर में बहता है। जाहिद साकानी ने बताया कि वो 3 घंटे के फासले पर ठट्ठा के ज़िली ज़िला खारो छान में अपने आबाई गांव हाजी कादर बख्श साकानी से मिलने के लिए कश्ती पर सवार हुए। उसके बजाय ये समंदरी पानी है। 6 साल पहले 45 साला साकानी एक किसान हुआ करता था, लेकिन उनकी ज़मीन बाकी हाजी कादर बख्श साकानी गांव के साथ समंदर ने निगल ली, जिसकी वजह से वो डंडो जेटी से 15 किलोमीटर 9 मील दूर बागान की तरफ हिजरत करने पर मजबूर हो गए और अपनी बका के लिए
सिलाई का काम करने लगे। अब खारोचान बंदरगाह वीरान नजर आती है। कोई इंसान नजर नहीं आता, आवारा कुत्ते आज़ादाना घूमते हैं और लावारिस कश्तियों की तादाद उन लोगों से ज़्यादा है जो अभी तक खिदमत में हैं। साकानी कभी कभी अपने वालिद और दिगर आबाओ अजदाद की कब्रों की ज़ियारत के लिए खारोचान जाते हैं। हमने 200 एकड़ 81 हेक्टेयर ज़मीन काश्त की और यहाँ मवेशी पाले। साकानी ने बंदरगाह पर खड़े होते हुए कहा, लेकिन सब समंदर में खो गए थे। खारोचान किसी ज़माने में 42 देहात पर मुश्तमिल एक खुशहाल इलाका था, जिनमें से अब सिर्फ 3 मौजूद हैं, बाकी समंदर में डूब गए, जिसे हज़ारों लोग दूसरे देहात या कराची शहर की तरफ हिजरत करने पर मजबूर हुए। हुकूमती मरदमशुमारी के मुताबिक खारोचान की आबादी 1988 में 26,000 से कम होकर 2023 में 11,403 रह गई। ये सिर्फ खारोचान ही नहीं था जो इस किस्मत से मिला। पिछली दिहाई में इंडस डेल्टा के दर्जनों देहात गायब हो चुके हैं, जो आगे बढ़ते हुए समंदर ने निगल लिए हैं। नए नहरी मंसूबे से पहले ही नाजुक माहौलियाती निज़ाम में एक नया ख़तरा सामने आया है। नाम नेहाद ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव के एक हिस्से के तौर पर हुकूमत पाकिस्तान सऊदी अरब, मुत्तहदा अरब अमारात, कतर और बहरीन से कारपोरेट फार्मिंग के लिए अगले 3 से 5 सालों में $6 बिलियन की सरमायाकारी की कोशिश कर रही है, जिसका मकसद 1.5 मिलियन एकड़, 6 लाख हेक्टेयर बंजर ज़मीन और 5 मिलियन एकड़ मौजूदा 5 मिलियन एकड़ को मशीनी बनाना है। मुल्क भर में ज़राई ज़मीन के इस मंसूबे का मकसद सिंध, बलोचिस्तान और पंजाब सूबों में 2-2 नहरें बनाकर कुल 4.8 मिलियन एकड़, 1.9 मिलियन हेक्टेयर बंजर ज़मीन को सैराब करना है। उनमें से 5 नहरें दरियाए सिंध पर होंगी, जबकि छठी दरिया सतलज के साथ पाकिस्तान के सबसे ज़्यादा आबादी वाले सूबे पंजाब के सहराए चोलिस्तान को सैराब करने के लिए बनाई जाएगी। 1960 के इंडस वाटर ट्रीटी के मुताबिक, जो कि आलमी बैंक के सालसी में भारत और पाकिस्तान के दरमियान पानी की तकसीम का मुआहिदा है, सतलज का पानी बुनियादी तौर पर भारत का है। ये इन 5 दरियाओं में से एक है जो हिंदुस्तान से निकलते हैं और पाकिस्तान में दरियाए सिंध में गिरते हैं। सतलज के साथ साथ दरियाए रावी और ब्यास का पानी भी मुआहिदे के तहत भारत का है, जबकि दरियाए सिंध के अलावा चनाब और जहलम का पानी भी पाकिस्तान का है। ताहम सतलज भारत में मानसून के दौरान पाकिस्तान में पानी लाता है। चोलिस्तान तारीख़ी तौर पर आपाशी के लिए बारिश पर इन्हिसार करता है। वो दरिया सिंध से सतलज का पानी चनाब और फिर चोलिस्तान कैनाल की तरफ मोड़ देंगे। आपाशी के साबिक इंजीनियर और भाइयों खुशक ने कहा कि आप मानसून के सैलाबी पानी पर मुनहसर आपाशी का नया निज़ाम नहीं बना सकते। द्रोइनसना ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव के तहत चोलिस्तान में कारपोरेट फार्मिंग पहले ही शुरू हो चुकी है। हुकाम ने चोलिस्तान के सहरा में 0.6 मिलियन एकड़ 24,000 हेक्टेयर एराजी को सैराब करने के लिए 4,121 क्यूसिक पानी की मंजूरी दी है। ये इलाका पाकिस्तान के दूसरे बड़े शहर लाहौर से बड़ा है। इंडस रिवर सिस्टम अथॉरिटी इरसा में सिंध के नुमाइंदे मोहम्मद एहसान लगारी ने इस इक़दाम की शदीद मुखालफत की। 1999 से 2024 तक पाकिस्तान में एक भी साल पानी की कमी के बगैर नहीं गुजरा। सिंध और बलूचिस्तान के सूबों को मौसम गर्मा में 50% तक पानी की कमी का सामना करना पड़ता है। इस सूरत-ए-हाल में मौजूदा नहरी निज़ाम के लिए पानी कहाँ से आएगा? मुश्तरका मफादात कौंसिल CCI को लिखे गए ख़त में सिंध हुकूमत ने भी इस मंसूबे पर तनकीद करते हुए कहा कि इरसा को पानी की दस्तयाबी के सर्टिफिकेट जारी करने का कोई हक़ नहीं है। CCI की सरबराही वज़ीर आज़म करते हैं। 4 सूबों के वज़राए आला और 3 वफाकी वज़रा इसके मेंबर होते हैं। सिंध के वज़ीर आपाशी जाम खान शोरू ने ख़बरदार किया कि चोलिस्तान कैनाल सिंध को बंजर कर देगी। ताहम वफाकी वज़ीर मनसूबा बंदी और तरक्की एहसन इकबाल ने कहा कि सिंध हुकूमत के एतराज़ात बेबुनियाद हैं, क्योंकि नई नहरें इसके हिस्से के पानी पर असरअंदाज नहीं होंगी।
لیکن اسلام آباد میں مقیم ایک آزاد پانی اور ماحولیاتی کے مشیر حسن عباس چولستان کینال کو ایک غیر سائنسی منصوبہ قرار دیتے ہیں۔ ان کے مطابق نہری نظام کی تعمیر کے لیے چولستان میں موجود ریت کے ٹیلوں کی نہیں بلکہ یکساں اور مستحکم زمین کی ضرورت ہے۔ حسن عباس کا کہنا ہے کہ پانی نہیں جانتا کہ ریت کے ٹیلے پر کیسے چڑھنا ہے۔ ڈیلٹا کی تباہی، طاقتور دریائے سندھ ہزاروں سالوں سے بہہ رہا ہے اور ایک زمانے میں جدید پاکستان، افغانستان اور ہندوستان میں پھیلی قدیم ترین انسانی تہذیبوں میں سے ایک کا گہوارہ تھا۔ لیکن جیسے ہی انگریزوں نے بر صغیر پر 2 صدیوں پہلے نو آبادیات بنائے، انہوں نے دریا کو بھی انجینئر کیا، ڈیم بنائے اور اس کا رخ موڑ دیا۔ 1947 میں آزادی کے بعد انہی نو آبادیاتی پالیسیوں پر یکے بعد دیگرے حکومتوں نے عمل کیا، کیونکہ مزید بیراجوں، ڈیموں اور نہروں کی وجہ سے انڈس ڈیلٹا کی تباہی ہوئی۔ دنیا کا 5واں بڑا ڈیلٹا ریت، گاد اور پانی سے بنا ہے۔ انڈس ڈیلٹا کی تباہی کا عمل 1850 میں اس وقت شروع ہوا جب انگریزوں نے نہری نیٹ ورک قائم کیا۔ عباس نے الجزیرہ کو بتایا کہ پاکستان، بھارت یا چین میں بننے والی ہر نہر نے انڈس ڈیلٹا کی تباہی میں کردار ادا کیا۔ دریا سندھ چین کے زیر کنٹرول تبت کے علاقے سے نکلتا ہے، جہاں چین نے دریا پر ڈیم بنایا ہے۔ US پاکستان سینٹر فار ایڈوانسڈ اسٹڈیز ان واٹر کے 2019 کے مطالعے کے مطابق انڈس ڈیلٹا 1833 سے 13,900 مربع کلومیٹر 5,367 مربع میل پر پھیلا ہوا تھا، لیکن اس کے اصل رقبے میں 2018% رقبے میں سکڑ کر صرف 1,067 مربع کلومیٹر 412 مربع میل رہ گیا۔ ساکانی نے کہا کہ ڈیلٹا ایک کھلے ہاتھ کی مانند ہے اور اس کی نالی اس کی انگلیاں ہیں جو سمندر میں گرتی ہیں۔ ان انگلیوں کے درمیان کی جگہ لاکھوں لوگوں، جانوروں اور دیگر مخلوقات کا گھر ہے، لیکن یہ تیزی سے سکڑ رہی ہے۔ جو زیادہ سے زیادہ اراضی کم ہوتی گئی، رہائشیوں کو اوپر کی طرف ہجرت کرنے پر مجبور ہونا پڑا، لیکن ہر کوئی منتقل ہونے کا متحمل نہیں تھا۔ جو لوگ ڈیلٹا میں رہے انہوں نے کھیتی باڑی سے دوسرے پیشوں، خاص طور پر ماہی گیری کا رخ کیا۔ ڈنڈو جیٹی کے قریب گاؤں حاجی یوسف کاتیار کے رہائشی 55 سالہ صدیق کاتیار تقریباً 15 سال قبل ماہی گیر بنے۔ صدیق نے بتایا کہ مجھے یاد ہے کہ ہمارے گاؤں میں صرف چند کشتیاں ہوا کرتی تھیں، اب ہر گھر میں کشتیاں ہیں اور ماہی گیروں کی تعداد میں روز بروز اضافہ ہو رہا ہے۔ روزی روٹی کا نقصان، بحیرہ عرب کے ساتھ ساتھ سنہری کریک پر ڈانڈو جیٹی سے کشتی کے ساتھ گھنٹے کے سفر پر تقریباً 1 درجن عارضی جھونپڑیوں میں نام نہاد ماہی گیری کے مزدور آباد ہیں۔ ٹٹا کے علاقے کیٹی بندر کے گاؤں جوہو کا رہائشی 50 سالہ ناتھی ملہ ان میں سے ایک ہے۔ وہ لوہے کی ایک چھوٹی سی سلاخ کو نمک کے برتن میں ڈالتے ہیں اور پھر اسے ریتلی زمین پر ڈال دیتی ہے۔ وہ چھڑی کو پیچھے کھینچنے سے پہلے تھوڑی دیر انتظار کرتی ہے، جلدی سے ایک چھوٹی سی آبی جانور کو پکڑتی ہے جسے مقامی طور پر ماروڑی، انگریزی میں ریزر شیل کہا جاتا ہے۔ اس کی لمبی، تنگ اور مستطیل شکل کی وجہ سے پرانے زمانے کے اس طرح سے مشابہت ہے۔ نتھی ملہ اپنے شوہر اور 6 بچوں کے ساتھ مارواڑی پکڑنے کے لیے کام کرتی ہے، جسے ماہی گیروں کا کہنا ہے کہ صرف چین کو برآمد کیا جاتا ہے۔ ان کا کوئی بھی بچہ اسکول نہیں جاتا کیونکہ یہ خاندان ایک مقامی ٹھیکیدار کے لیے دن میں 10 سے 12 گھنٹے کام کرتا ہے، جو انہیں نمک اور پینے کا پانی فراہم کرتا ہے۔ ماروڑی 42 پاکستانی روپے 15 امریکی سینٹ فی کلو میں فروخت ہوتی ہے اور ملہ خاندان کا ہر فرد روزانہ تقریباً 8 سے 10 کلو گرام جمع کرتا ہے، جس سے وہ زندہ رہنے کے لیے کافی کماتا ہے۔ ناتھی نے کوئی 5 سال قبل اس کاروبار میں قدم رکھا جب جوہو میں ان کا ماہی گیری کا پیشہ خسارے میں چلا گیا۔ ناتھی کے شوہر محمد صادق ملہ کہتے ہیں کہ زمین کے بڑھتے ہوئے کھٹائی نے ان لوگوں کو کھیتی باڑی سے ماہی گیری کی طرف دھکیل دیا۔ اس نے الجزیرہ کو بتایا، سمندر پر میری جوانی کے مقابلے میں زیادہ ماہی گیر ہیں۔
वर्ल्ड बैंक के 2019 की एक रिपोर्ट में कहा गया है कि इंडस डेल्टा के इन्हतात की वजह से 1951 में मछलियों की पकड़ 5,000 टन सालाना से कम होकर अब 300 टन रह गई है, जिससे पाकिस्तान को सालाना $2 अरब के नुकसान का सामना करना पड़ता है। एक वक्त था जब हमारे आदमी समंदर में जाते थे और 10 दिन में वापस आते थे। नाथी ने कहा, अब वो 1 माह बाद भी वापस नहीं आते। फसलों के लिए पानी नहीं। 60 साल अला बख्श कलमत्ती ढांढो जेटी में रहते हैं, जहां वो टमाटर, मिर्च, कुछ सब्जियां और पान के पत्ते काश्त करते हैं। उनका कहना है कि मीठा पानी सिर्फ मानसून के 2 महीनों में ही दस्तयाब होता है, लेकिन कलमत्ती के पान के बाग को हर 2 हफ्ते बाद पानी की ज़रूरत होती है। अब 1 महीना हो गया है और पौधों के लिए पानी नहीं है। वो कहते हैं 1991 के पानी की तकसीम के मुआहदे के मुताबिक पानी की तकसीम से मुतल्लिक पाकिस्तान के 4 सूबों के दरमियान होने वाले एक मुआहदे के मुताबिक कम अज़ कम 10 मिलियन एकड़ फिट पानी को हर साल कोटड़ी बैराज के नीचे छोड़ा जाना चाहिए, जो कि दरिया सिंध पर आखिरी मोड़ है नीचे की तरफ आने वाले डेल्टेक इको सिस्टम के लिए। 1991 में स्विट्ज़रलैंड में कायम इंटरनेशनल यूनियन फॉर कंजर्वेशन फॉर नेचर ने सालाना 27 MF जारी करने की सिफारिश की, एक ऐसा हदफ जो कभी पूरा नहीं हो सकता। मज़ीद बरा इट्सा के एदाद शुमार से पता चलता है कि गुज़िश्ता 25 सालों में से 12 के दौरान पानी का बहाव 10 MAF से कम था, क्योंकि हुकाम ने इसे समंदर तक पहुंचने से पहले किसी और तरफ मोड़ दिया था। 10 MAF पानी इंडस डेल्टा के लिए काफ़ी नहीं है। उसे नहरी निज़ाम से पहले 180 से 200 MAF सालाना पानी मिलता था और उसे ज़िंदा रहने के लिए इतनी ही मिकदार में पानी की ज़रूरत होती है। मुहक्किक अब्बास ने कहा कि उन्होंने पानी की कमी को डैमों और बैराजों से मंसूब किया। हमारे पास पिछली सदी के मुकाबले में 10% ज़्यादा पानी है, लेकिन नहर के बाद नहर बनाने से पानी के बहाव का रुख मोड़ दिया गया है, जिसके नतीजे में ऊपर की तरफ पानी जमा हो गया है। सिंध में काश्तकारों की एसोसिएशन के सदर मोहम्मद नवाज शाह ने कहा कि पाकिस्तान का आपाशी का निज़ाम पुराना हो चुका है। उन्होंने कहा कि हमारी औसतन अनाज की पैदावार 130 ग्राम फ़ी मुकअब मीटर है, जबकि पड़ोसी मुल्क भारत में ये 390 ग्राम है। शाह ने वजाहत की कि आपाशी के निज़ाम को वसअत देने के बजाय पाकिस्तान को पानी के मौजूदा नेटवर्क को ठीक करने और वसाइल का बेहतर इंतज़ाम करने की ज़रूरत है। उन्होंने इंटरनेशनल वाटर मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट की एक तहकीक का हवाला देते हुए कहा कि पाकिस्तान अपना 90% पानी ज़राअत में इस्तेमाल करता है, जबकि दुनिया में इसका इस्तेमाल 75% ज़्यादा है। ऐसे इलाक़े हैं जहां नहरें तो मौजूद हैं, लेकिन ज़रूरत के वक्त पानी नहीं पहुंचता। मिसाल के तौर पर इंडस डेल्टा को ले लें। आपके पास मौजूदा काबिल काश्त ज़मीनों के लिए पानी नहीं है। पाकिस्तान को पानी को बचाने और इसकी पैदावार बढ़ाने का तरीका सीखना चाहिए। साकानी खारो चान में अपने आबाई गांव का दौरा करने के बाद अभी वापस आया है। घर जाने से पहले वो ढांढो से कुछ ताज़ा मछलियां ख़रीदना चाहता था, लेकिन उस दिन समंदर से कोई कश्ती नहीं आई थी। उन्होंने कहा कि एक वक्त था जब हम भिखारियों में पला तकसीम करते थे, लेकिन अब हमें इस जगह पर मछली नहीं मिल सकती। द्रेन असना ऊंची लहर खोबर क्रेक को समंदर की तरह दिखाती है। अब साकानी के नए आबाई शहर बागान से सिर्फ 7 से 8 किलोमीटर 4 से 5 मील दूर है। उन्होंने अल जज़ीरा को बताया कि जब हम खारोशान से यहाँ मुंतकिल हुए तो समंदर 14 से 15 किलोमीटर 8 से 9 मील दूर था। अगर नीचे की तरफ मीठा पानी नहीं छोड़ा गया तो समंदर ज़मीन को तबाह करता रहेगा और अगले 15 सालों में बागान भी फना हो जाएगा। हमें दोबारा दूसरी जगह जाना पड़ेगा। मज़ीद नहरें और दरिया सिंध में रुकावटें समंदर में पानी के बहाव को मुकम्मल तौर पर रोक देंगी। ये इंडस डेल्टा के ताबूत में आखिरी कील साबित होगा।
के लिए इतना ही, मुझे दें इजाज़त। याद रखें, ज़िंदगी का असल मकसद कायनात का असल शऊर हासिल करके बेसहारा इंसानों की ज़िंदगी में हौसला पैदा करना और मुरझाए हुए चेहरों पर मुस्कुराहट लाना है। साथ सलामत। अवाजी समातुन ताई रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंदन